आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भारतीय रिजर्व बैंक के सारिफीन पर मरकूज 2 इख्तिराई इक़दामात का आगाज किया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि मुल्क के सबसे दूर इलाके में रहने वाले शख्स को भी माली शमूलियत का हिस्सा होना चाहिए। 1500 भारतीय अकीदतमंद इस गुरु पूरब के मौके पर पाकिस्तान में मजहबी मकामात का दौरा करेंगे। पाकिस्तान अटारी वाघा राहदारी के जरिए अकीदतमंदों के सफर को आसान बनाएगा। भारत में बैनुल-अक़वामी परवाजों से पहुंचने वाले मुसाफिरों के लिए जारी की गई नई हिदायत आज से लागू हो गई हैं। मुल्क गिर टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक मुल्क में 110 करोड़ 79 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। तालिबान हुकूमत ने कहा है कि अफगानिस्तान भारत के साथ अच्छे सिफारती ताल्लुकात चाहता है और जर्मनी में आलमी वबा के शुरू होने के बाद से पहली बार कोविड के 50,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, भारत ने कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें ये याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज भारतीय रिजर्व बैंक के सारिफीन पर मरकूज 2 इख्तिराई इक़दामात का आगाज किया है। आरबीआई रिटेल डायरेक्ट स्कीम और रिजर्व बैंक इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन स्कीम के नाम से दोनों इक़दामात का वर्चुअल वसीले से आगाज वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमण और आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास की मौजूदगी में किया गया। आरबीआई रिटेल डायरेक्ट स्कीम का मकसद यह है कि सरमायाकार अपने सरकारी तमस्सुकात के खाते आरबीआई के तहत ऑनलाइन आसानी से खोल सकें और उनकी देखभाल कर सकें, जबकि रिजर्व बैंक इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन स्कीम का मकसद सारिफीन की शिकायतों को हल करने के लिए मुतल्लिका निजाम को मजीद बेहतर बनाना है। स्कीम का मरकजी मकसद एक मुल्क एक ओम्बड्समैन पर मबनी एक पोर्टल, एक ईमेल और एक पता है, ताकि सारिफीन अपनी शिकायत दर्ज करा सकें, इसकी ताज़ा सूरत हाल की जानकारी हासिल कर सकें और अपनी राय का इजहार कर सकें। दोनों स्कीमों के आगाज के मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन स्कीम एक मुल्क एक ओम्बड्समैन की तश्कील हकीकी मानों में की गई है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत की ताकत इसमें है कि किसी मुल्क में शिकायतों के इजाले का निजाम कितना मजबूत है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुख्तसर मुद्दती सरमायाकारों का ताउन तमस्सुकात की सरमायाकारी में काफी अहमियत का हामिल होगा। उन्होंने मजीद कहा कि मुल्क के दूर दराज इलाके में मौजूद कोई शख्स भी माली शमूलियत का हिस्सा होना चाहिए। उन्होंने इशारा दिया कि एक बड़े बैंकिंग निजाम के लिए एक बड़ी मईशत का होना बहुत अहम है। वज़ीर-ए-आज़म ने बताया कि भारत दुनिया में डिजिटल लेन देन में कायदाना किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने कहा कि आरबीआई एक हसास ज़ाब्ताकार के तौर पर अपना काम अंजाम दे रहा है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने गवर्नरों को तलकीन की है कि वो अवाम और सरकार के लिए दोस्त, फलसफी और रहनुमा का रोल अदा करें। सदर जमहूरिया ने राष्ट्रपति भवन में गवर्नरों, लेफ्टिनेंट गवर्नरों और एडमिनिस्ट्रेटर्स की 51वीं कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करते हुए ये बात कही। जनाब कोविंद ने कहा कि गवर्नरों ने कौमी मकासद के बारे में लोगों में बेदारी पैदा करने और अवाम की शमूलियत को यकीनी बनाने में बहुत अहम रोल अदा किया है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने गवर्नरों से अपील की कि वो अपनी अपनी रियासतों में बेहतरीन तौर तरीके अपनाएं, जिनके बारे में कॉन्फ्रेंस के दौरान तबादला ख्याल हुआ है। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने अपने खिताब में गवर्नरों पर जोर दिया कि वो मरकजी सरकार के मुख्तलिफ प्रोजेक्टों और स्कीमों की निगरानी में सरगर्म रोल अदा करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि अवाम की बहबूद के लिए जो रकम मुख्तस की गई है उसका इस्तेमाल सही मकसद के लिए हो। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए गवर्नरों से जोर देकर कहा कि वो अपनी रियासत के दूर दराज के गांवों में जाएं और अवाम की परेशानियों और मसाइल के बारे में जानकारी हासिल करें। जनाब मोदी ने कहा कि आलमी वबा के दौर में उन्हें इक़्तिसादियात के माहिरीन की इस नुक्ताचीनी का सामना करना पड़ा था
کہ وہ کرنسی نوٹ چھاپنے اور انہیں خیرات کے طور پر تقسیم کرنے کا راستہ نہیں اپنا رہے ہیں۔ مرکز نے کہا ہے کہ 1500 بھارتی عقیدت مند اس گرو پورب کے موقع پر پاکستان جائیں گے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان ارندم باگچی نے امید ظاہر کی ہے کہ پاکستان گرو پورب کے پیش نظر اٹاری واگا راہداری سے پاکستان میں تقریباً 1500 بھارتی عقیدت مندوں کے دورے کو آسان بنائے گا۔ جناب باگچی نے بتایا کہ اس دورے کو مذہبی مقامات کے سفر سے متعلق بھارت اور پاکستان کے درمیان 1974 کے باہمی سمجھوتے کے تحت شمار کیا جائے گا۔ عقیدت مند 17 سے 26 نومبر تک گردوارہ دربار صاحب، گردوارہ کرتار صاحب، گردوارہ پنجا صاحب، گردوارہ دیہرا صاحب، گردوارہ ننکانہ صاحب اور گردوارہ سچا سودا کے درشن کریں گے۔ بھارت اور پاکستان نے عوام سے عوام کے درمیان ایک تاریخی پہل کے تحت نومبر 2019 میں کرتارپور کوریڈور کھول دیا تھا، جو پاکستان میں گردوارہ کرتارپور صاحب کے ساتھ بھارت میں گرداسپور میں ڈیرا بابا صاحب کو جوڑتا ہے۔ مرکزی وزارت صحت نے بین الاقوامی پروازوں سے پہنچنے والے مسافروں کے لیے تازہ ہدایات جاری کی ہیں۔ ان کا اطلاق آج سے ہوگا اور مزید احکامات جاری ہونے تک ان پر عمل کیا جائے گا۔ بھارت آنے والے سبھی مسافروں کو اپنے سفر سے پہلے آن لائن ایئر سویدھا پورٹل نیو دہلی ایئرپورٹ.in پر حلف نامے کی شکل میں ایک فارم پیش کرنا ہوگا۔ انہیں کووڈ-19 سے متاثر نہ ہونے کی RT-PCR رپورٹ بھی اپلوڈ کرنا ہوگی اور یہ ٹیسٹ سفر کرنے سے پہلے 72 گھنٹے کے اندر اندر کا ہونا چاہیے۔ مذکورہ رہنما ہدایت میں کہا گیا ہے کہ ہر مسافر کو رپورٹ کے صحیح ہونے کے تعلق سے ایک حلف نامہ پیش کرنا ہوگا۔ اگر یہ غلط پایا گیا تو اس صورت میں فوجداری کارروائی کی جائے گی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت کووڈ سے بچاؤ کے ابھی تک 110 کروڑ 79 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 53,81,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ اس دوران ملک میں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران کورونا کے 12,000 سے زیادہ نئے معاملے سامنے آئے ہیں، جبکہ 13,000 سے زیادہ لوگ شفا یاب ہوئے ہیں اور اسی مدت کے دوران 501 اموات بھی ہوئی ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق صحت یابی کی شرح 98.26% ہو گئی ہے، جو پچھلے سال مارچ کے بعد سے سب سے زیادہ ہے۔ کابل میں طالبان حکومت نے کہا ہے کہ وہ بھارت کے ساتھ اچھے سفارتی تعلقات چاہتے ہیں۔ اس نے کہا کہ بھارت کی جانب سے بلائی گئی افغانستان سے متعلق پہلی علاقائی میٹنگ بہتر مفاد میں تھی۔ ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے بھی اپنی اس پالیسی کو دہرایا ہے کہ اس کی سرزمین کو کسی ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ افغانستان کے بارے میں نئی دلی میں منعقدہ میٹنگ میں ایران کے سپریم قومی سلامتی کونسل کے سیکریٹری ریئر ایڈمرل علی زمخانی، روس کے سیکیورٹی کونسل کے سیکریٹری نکولائی پتروشیف اور قزاقستان، کرغزستان، تاجکستان، ترکمانستان اور ازبکستان کے سیکیورٹی کونسل کے سربراہوں نے شرکت کی تھی۔ اس کانفرنس کی صدارت بھارت کے قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبھال نے کی۔ وادی کشمیر میں کل سپہر بعد سے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ مختلف جھڑپوں میں 3 دہشت گرد مارے گئے۔ کشمیر پولیس کے انسپکٹر جنرل وجے کمار نے بتایا کہ دہشت گرد تنظیم مجاہدین غزوۃ الہند کا ایک دہشت گرد عامر ریاض کل رات ایک جھڑپ میں ہلاک ہو گیا۔ IGP نے بتایا کہ ہلاک ہونے والے دہشت گرد کو وادی میں فدائین حملہ کرنے کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ اس سے پہلے پولیس ترجمان نے بتایا کہ جنوبی کشمیر کے کلگام ضلع کے چولگام علاقے میں مسلح جھڑپ میں مزید ایک نامعلوم دہشت گرد مارا گیا۔ جرمنی میں عالمی وبا کے شروع ہونے کے بعد سے پہلی بار کووڈ کے 50,000 سے زیادہ معاملے سامنے آئے ہیں۔ صحت حکام کے مطابق اس نے کل کووڈ کے 50,196 نئے معاملے ریکارڈ کیے گئے۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھارتی ریزرو بینک کے صارفین پر مرکوز 2 اختراعی اقدامات کا آغاز کیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ ملک کے سب سے دور علاقے میں رہنے والے شخص کو بھی مالی شمولیت کا حصہ ہونا چاہیے۔ 1500 بھارتی عقیدت مند اس گرو پورب کے موقع پر پاکستان میں مذہبی مقامات کا دورہ کریں گے۔ بھارت میں بین الاقوامی پروازوں سے پہنچنے والے مسافروں کے لیے جاری کی گئی نئی ہدایات آج سے لاگو ہو گئی ہیں۔ طالبان حکومت نے کہا ہے کہ افغانستان بھارت کے ساتھ اچھے سفارتی تعلقات چاہتا ہے۔ اور جرمنی میں عالمی وبا کے شروع ہونے کے بعد سے پہلی بار کووڈ کے 50,000 سے زیادہ معاملے سامنے آئے ہیں۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔